हेलो दोस्तों, अफगान भाई बोल रहा हूं रिक्वेस्ट के साथ जल्दी से प्लीज सब्सक्राइब, लाइक और वीडियो को लास्ट तक देखना। दोस्तों, 2-3 दिन पहले मेजर गौरव आर्या सर ने एक न्यूज चैनल पर गाजा और लेबनान के बारे में कुछ कहा, जिसके बाद बहुत ज्यादा मातम और चीखे चिल्लाने लगे लोग, स्पेशली पाकिस्तान और ईरान में। ईरान में तो बात इतनी बढ़ गई कि ईरान के कॉन्सुलेट ने ही ट्वीट किया और कहने लगा कि मेजर गौरव आर्या सर लेबनान और गाजा के बारे में क्या कह रहा है। एक्चुअली ये बात थी कि लेबनान और गाजा पे और भी बम मारने चाहिए, और हम इसराइल के दोस्त हैं, दोस्त नहीं, सिर्फ दोस्त नहीं, भाई भी है। और वहां पर जो न्यूज चैनल में जो शो चल रहा था, वहां पर कई पाकिस्तानी भी थी। पहली बात तो ये कि पाकिस्तानियों को के साथ आपको क्रिकेट नहीं खेलनी है, उसको अपने घर नहीं बुलाना है, उनके घर नहीं जाना है, उनके बॉलीवुड में नहीं रखना है उनको। तो ये न्यूज चैनलों का मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पर क्यों बुलाते हैं और यहाँ पर क्यों बात इतनी बढ़ जाती है और फिर पाकिस्तानियों के साथ डिबेट करना है। और जहां पर बात रही मेजर गौरव आर्या सर की, उसने एक वीडियो भी बना दी और बात भी कह दी। एक्चुअली मेजर गौरव आर्या सर एक आर्मी का बंदा है, आर्मी वाला था, और एक आर्मी वाला कभी भी सिविलियन को मारने का कभी भी नहीं सोचता। एक्चुअल में उसका मतलब गाजा में जो है या लेबनान में जो है इसराइल का जो चल रहा है, जैसे कि हमास और हिजबुल्लाह के साथ जो चल रहा है, हमास और हिजबुल्लाह के बारे में ये बातें चल रही थी, ना कि सिविलियंस के बारे में। कभी भी मेजर गौरव आर्या सर या एक आर्मी वाला बंदा ये बात नहीं करेगा कि आप जाओ सिविलियंस को मारो, सिविलियन पर बॉम्बिंग करो। ये काम होता है सिर्फ पाकिस्तानियों का, जो अफगानिस्तान में कर रहे हैं। अब आवाज उठने लगी, वहां से चीखे चिल्ला रहे हैं पाकिस्तानी, ईरानी, और हाँ, कई अफगानी भी है जो बातें कर रहे हैं कि मेजर गौरव आर्या सर ने ये बातें क्यों की। सबसे पहले तो सबको समझना चाहिए कि दोस्ती जब निभाते हो तो दोस्ती करनी है। अब हिंदुस्तान और इसराइल की दोस्ती है। इसराइल ने हर एक बार 1965, 71, कारगिल, सर्जिकल स्ट्राइक, हर एक जगह पे हिंदुस्तान का मदद किया है, हिंदुस्तान को अपनी टेक्नोलॉजी दी है, स्पेशली ये लास्ट 10 सालों में जो कुछ भी हुआ है। और हमें ये भी हमारा मानना है कि शायद कहीं ना कहीं ऑपरेशन सिंदूर के दौरान में भी इसराइल ने मदद की होगी हिंदुस्तान की। अब वो हिंदुस्तान का मदद कर रहा है तो जाहिर ही है हिंदुस्तान के लोग और जो वो नेशनलिस्ट है वो कहेंगे कि हाँ, उसने हमारे साथ मदद की है बुरे हालत में, उस हालत में जहां पर हमारी जरूरत थी। अब हमको भी करना चाहिए और हमको भी खड़ा होना चाहिए, जिसमें कोई दो राय नहीं है, खड़े होने चाहिए। इस तरह तो नहीं है कि वो कह रहा है डायरेक्टली इसराइल को कि वहां पर जाओ सिविलियंस को मारो, जिस तरह पाकिस्तान अमेरिका के कहने पर कर रहा है। हिंदुस्तान में फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वहां पर कुछ भी कह सकते हो। वहां पर हमारे मुस्लिम नहीं है, कई मुस्लिम हैं, कहते हैं सरतन से जुदा, कहते हैं ना, आते हैं, कहते हैं, टीवी चैनलों पर बैठकर कुछ भी कहते हैं, वीडियो सोशल मीडिया पर आकर कुछ भी कहते हैं, तो वहां पर फ्रीडम ऑफ स्पीच है। तो जो मेजर गौरव आर्या सर ने कहा उसका अपना स्टेटमेंट और उनका कहना भी यही था कि वहां पर सिविलियन नहीं, जो हिजबुल्लाह ऐसे ही हमास और इसराइल का चल रहा है उस मामले में कह दिया। यहां पर जो पाकिस्तानी इनको घुमा रहे हैं और जो कई अफगानी कह रहे हैं कि नहीं, ये तो एक्सेप्ट नहीं था और ये हमें उम्मीद नहीं थी कि इस मेजर गौरव आर्या सर इस तरह की बातें करे। मानना होगा, सोचो समझो जानो, वो हिंदुस्तान की आर्मी का एक बंदा है। हिंदुस्तान की आर्मी ने कभी भी पाकिस्तान हो, कोई भी हो, किसी के सिविलियंस पर अटैक नहीं किया। उल्टा हिंदुस्तान की सिविलियंस पर पाकिस्तान की आर्मी की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से अटैक्स हुए हैं। तो ये इस तरह भी सोचना है ना। और वहां पर आकर कभी कभी बंदा गुस्से में और स्पेशली पाकिस्तान को टोकने के लिए उसने ये बातें की। और जहां तक बात रही ये दोस्ती और यारी की, अब हमारी दोस्ती है हिंदुस्तान के साथ। अब कल जाकर हिंदुस्तान आए, पाकिस्तान पर बॉम्बिंग करे,
تو وہاں پر تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں نا کہ نا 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 حضور جناب مت کریو جناب سٹاپ کرو، یہ تو نہیں کر سکتے ہیں نا. اور نہ ہی یہ کہیں گے ہم، اور بھی کہیں گے کہ اور بھی مارو، اور نہ ہی ہم یہ کہیں گے کہ پاکستان کے سویلینز کو مارو. اور بار بار ایک نہیں بار بار ویڈیوز میں میجر گورو آریہ سر نے کہا ہے، افغانستان طالبان گورنمنٹ کو مشورہ دیا ہے، صلاح دیا ہے کہ اگر آپ کو مارنا ہے تو پاکستان کی آرمی کی جگہوں کو مارو، اس جگہوں کو مارو جہاں پر درد بہت زیادہ ملتا ہے. اسی آپریشن سندور کے دوران میجر گورو آریہ سر بار بار کہہ رہا تھا کہ آپ کو اگر مارنا ہے وہاں پر مارنا ہے جہاں پر درد زیادہ ہوتا ہے. سیویلینز اور یہ چھوٹے موٹے چیزوں کو کے ساتھ چھیڑخانی نہیں کرنی ہے، ڈائریکٹلی آپ کو پاکستان کی آرمی کو جواب دینا ہوگا اور اس کے منہ پر مکہ مارنا ہوگا. تو اس پر بھی آپ لوگ سوچنا کہ وہاں پر جب بار بار کہہ رہا ہے، اور ہم جیسے افغانستان کے لوگوں نے پاکستان کی طرف سے بہت زیادہ درد دیکھا ہے، ہم کبھی بھی نہیں کہیں گے کہ سٹاپ کرو، پاکستان کو جتنا مار سکتے ہو مارو. اور وہاں پر ہم کہیں گے کہ معصوم اور سویلینز کو نہیں مارنا ہے، پاکستان کی آرمی کو مارنا ہے. ہندوستان وہ دیش ہے، اسپیشلی اب اگر میجر گورو آریہ سر کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ یہاں پر ویسس چل رہا ہے نا، ایران ویسس میجر گورو آریہ سر. تو میجر گورو آریہ سر نے بار بار امریکہ کے بارے میں اوپنلی سب کچھ کہا ہے، کیونکہ فرق کچھ نہیں پڑتا. کہتا ہے وہ ہمارا دوست نہیں ہے، امریکہ جو کرتا ہے وہ غلط ہے، جو صحیح ہے وہ صحیح ہے. اس کے بارے میں کلے میں کہتا ہے. اب پاکستان نے تو ہمیشہ امریکہ کو سپورٹ کیا ہے نا. امریکہ نے آ کر افغانستان میں بمبیں کی، وہاں پر امریکہ نے تو وہاں پر جب مار رہے تھے نا، جب نیٹو 2001 میں آ گیا، آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ وہاں پر جنرل پرویز مشرف جو ایک پاکستانی آرمی کتا تھا، اس بندے نے افغانستان کی سیویلینز کو ٹکانے کہہ دیا کہ مارو، یہاں پر پٹھان بس رہے ہیں مارو. اور یہ بھی کہہ رہا تھا، اور اس نے بعد میں بھی کہا کہ ہم یہاں پاکستان میں پٹھانوں کو ماریں گے، اور امریکہ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ افغانستان کے اندر پٹھان کو مارو، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ پٹھان کس طرح کی قوم ہے، وہ چھوڑنے والی نہیں ہے، ایک نہ ایک دن حساب کرے گی. مار دیا، کر دیا، سیویلینز کو شہید کیا. اسی پاکستانیوں کے ہیلپ کے ساتھ افغانستان کے سیویلینز شہید ہو گئے، افغانستان کے لوگ برباد ہو گئے. وہاں پر کہا تھے یہ لوگ کچھ کہے نہ، کیونکہ وہاں پر اس لوگوں کو ڈالر مل رہے تھے. وہاں پر تو میجر گورو آریہ سر کو ڈالر بھی نہیں مل رہے ہیں نا، وہاں تو وہ دوستی کی بات کر رہا ہے کہ ہاں اسرائیل ہمارا دوست ہے، ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں اور اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں. جو ہندوستان کے ساتھ سپورٹ کیا ہے اسرائیل نے، اور ہندوستان کا ایک پیٹرن ہے بھائی، ہندوستان گورنمنٹ، ہندوستان کے لوگ اپنے دوست کو کبھی بھولتے نہیں ہیں، جس نے اس کا مدد کیا ہے اس کو بھولتے نہیں ہیں. تو یہ چل رہا ہے وہاں پر. باقی یہ پاکستان کی یہ جو ڈرامے بازی ہے، یہ ویڈیو میجر گورو آریہ سر کی ٹک ٹاک پر لگا دو، فیس بک پر لگاؤ، انسٹاگرام، جہاں پر بھی لگا سکتے ہو لگاؤ. سب کو پتا ہے کہ اس بندے کا مطلب کیا ہے، اس نے کیا کہہ دیا ہے اور کیا چاہتا ہے، اور آپ لوگ کیا چاہتے تھے اور کیا چاہ رہے ہیں. افغانستان کے سیویلینز کو آپ لوگوں نے برباد کیا، اور اب آتے ہو اسلامیت اور انسانیت اور اس چیزوں کے بارے میں بات کرتے ہو پاکستانیوں. اور اسی طرح ایرانی نے اپنے خود لوگوں کے ساتھ کیا کیا نہ کیا. افغانستان کے لوگوں کو نہ آپ لوگوں نے ایران میں برباد کیا. وہاں پر گارڈن میں لکھتے تھے، وہاں پر فیملی پارک میں ایران میں بورڈ لگا کر لوگ لکھتے تھے کہ یہاں پر کتا اور افغان الاؤڈ نہیں ہے، کتا اور افغان الاؤڈ نہیں ہے. تو ایران بھی وہ لوگ ہیں نا، ایران بھی اب آئے گئے انسانیت کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور پاکستانی بھی انسانیت کے بارے میں بات کرتے ہیں. وہ لوگ آج کل انسانیت کی باتیں کر رہے ہیں جس سے انسانیت کی کوئی توقع نہیں ہے اور نہ ہی انسانیت ہے اس لوگوں میں. تو ہم سپورٹ کریں گے میجر گورو آریہ سر کو، اور آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جے ہند، جے افغانستان، بابا.